अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज। और ऑफ कोर्स हम अमरीकी इंतखाबात में खो ऐसे गए कि हमने ये सोचा ही नहीं कि हमारे अपने मुल्क में क्या हो रहा है, किस किस्म की चेंजेस आ रही हैं। लेकिन जाहिर है ट्रंप एक वाज़े अक्सरियत से जीत गए हैं। कमला हारिस ने अपनी डिफीट को कबूल किया है और उन्होंने कहा है कि मुंतकली जो है वो पुरअमन होगी। और ऑफ कोर्स दैट गोज़ विदाउट सेइंग कि उनको सिर्फ 107 दिन मिले थे अपनी पूरे अपने लोगों को इकट्ठा करने में, कैंपेन करने में। शी डिडंट हैव मच टाइम, शी हैड ऑल द इंडोर्समेंट ऑफ सेलिब्रिटीज़, बट फिर भी वो नहीं हो सका। जो इलॉन मस्क ने ज़ाहिर है ट्विटर पे एक मुनज़्ज़म किस्म की कैंपेन की, एक्स जिसको हम कहते हैं, और जो हमारे यहाँ बंद है, लेकिन हम वहीं से GPN इस्तेमाल करके शहबाज शरीफ साहब मुबारकबाद देते हैं डोनाल्ड ट्रंप को ऑन विनिंग द इलेक्शन, और आज फ़ोन भी करते हैं। मुनाफ़कत की कोई ना कोई हद तो होती होगी, क्योंकि कुछ रोज़ पहले तो इमरान खान साहब को ट्रंप साहब को मिलाया जा रहा था और कहा जा रहा था कि एक पागल यहाँ है, एक पागल वहाँ है, और एक वहाँ पर उसके नो फिल्टर है जो जो प्रेसिडेंट नहीं है, और उसके बाद यहाँ पर एक ऐसा साबिक प्राइम मिनिस्टर है जिसके मुँह के आगे फ़िल्टर नहीं है। ऑफ कोर्स इस पे सब पीछे हो गए। ऑफ कोर्स जैसे ही अब उन्होंने सदारत संभालेंगे तो उम्मीदें ये भी जाग रही हैं PTI में कि जुल्फ़ी बुखारी साहब, क्योंकि वो दोस्ती भी है, मेलेनी ट्रंप फ़ैन भी है इमरान खान साहब की, ट्रंप और उनकी गर्मजोशी नज़र आई थी बानी PTI की 2019 में, तो उस बुनियाद पे भी लग रहा है कि शायद वो आके कुछ करेंगे। लेकिन ज़ाहिर एक फ़ेक मीडिया, फ़ेक न्यूज़ भी चल रही है। एक वीडियो है जिसमें ट्रंप कह रहे हैं कि वो इमरान खान साहब को जेल से निकलवाएंगे, वो तो फेक है। लेकिन कुछ चीज़ें रियल भी हैं और कुछ चीज़ें ज़ाहिर है मटीरियलाइज़ करने में टाइम लगेगा। जब होंगी तो होंगी। गलती का एहसास तो क्या होगा, क्योंकि हमने तो जल्दी जल्दी जो तरमीमें करनी थी, जो कानून साजियाँ करनी थी, वो बहुत जल्दी हुई। 22 मिनट में 5 कानून साजियाँ की गई, जिसमें ज़ाहिर है कि जो चीफ्स हैं इदारों के, उनकी एक्सटेंशंस का मामला आया। उसके बाद आर्मी चीफ कभी रिटायर होंगे ही नहीं, वो जनरल रहेंगे, ये भी बात आई सामने। ये सब कानून साजियाँ हो चुकी हैं। तो अब यहाँ पे हम देख रहे हैं कि आइनी बेंच की तश्कील भी हो गई, जुडिशल कमीशन का इजलास भी हो गया। जुडिशल कमीशन के इजलास में जाहिर है कि एक आइनी बेंच के सरबराह का होना ज़रूरी था। इस पे हमने गौहर अयूब साहब को भी देखा कि उन्होंने इस पे एतराज़ उठाया, लेकिन उनके एतराज़ का कुछ ना बना। उसके बाद हमने देखा कि 31 को ए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स के तहत उन्होंने मीटिंग कॉल की, जिसमें याह्या अफरीदी साहब शामिल नहीं हुए, और मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब ने फ़िक्स कर दिया 4 नवंबर के लिए 26 जो आइनी तरमीम है, 26वीं आइनी तरमीम, उसके लिए फुल कोर्ट बेंच तश्कील कर दिया गया और उसकी तारीख दी 4 नवंबर। लेकिन जाहिर है कि उसके बाद उसको ओवरटर्न कर दिया गया। अब हम देख रहे हैं कि जस्टिस अमीनुद्दीन साहब के नीचे 6 और लोग हैं, जो 6 और जस्टिस हैं जो कि आइनी बेंच का हिस्सा होंगे। इसमें जमाल खान मंतुखील साहब हैं, जस्टिस आयशा मलिक हैं, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर हैं, जस्टिस हसन अज़हर रिजवी हैं, जस्टिस मुसरत हिलाली हैं, जस्टिस नईम अख्तर अफगन है। और ये भी याद रहे कि जब वोटिंग की बारी आई जुडिशल कमीशन में, तो जस्टिस अमीनुद्दीन ने खुद को ही वोट दिया था, बिकॉज वो खुद अपने फेवरेट हैं। और उसके अलावा हम देख रहे हैं कि अब उन्होंने एक कमेटी भी तश्कील दे दी है। अभी कमेटी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर्स एक्ट टाइप कमेटी है कि ये केसेस फिक्स करने के लिए कौन सा केस कहाँ फिक्स करना है, कब फिक्स करना है। उसमें जस्टिस अमीनुद्दीन शामिल हैं, जस्टिस जमाल खान मंतुखील शामिल हैं, और जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर शामिल हैं। तो देयर इज़ अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट इन बोथ केसेस। वी आर सीइंग कि ये जस्टिस कैसे होगा कि अगर हम चीफ जस्टिस सिर्फ ये इसीलिए रह गए हैं कि नोटिफिकेशन जारी करेंगे, और क्या चीफ जस्टिस को आइनी बेंच का सरबराह नहीं होना चाहिए था। और ये जो हम इंसाफ के साथ मजाक कर रहे हैं, वो वाकई मजाक है या सीरियस मजाक है, और क्या इसको बर्दाश्त किया जाएगा या इससे लड़ा जाएगा। और अगर ये 26वीं तरमीम भी आइनी बेंच ही सुनेगा, तो जाहिर है फैसला तो हम सबको पता है कि किस तरफ जाएगा। लेकिन क्या कुछ हो सकता है कि नहीं, क्या कुछ बचाव की तदबीर अभी भी बाकी है। नासिर हुसैन शाह साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपका नासिर हुसैन शाह साहब। और हमारे साथ मौजूद हैं हामिद खान साहब, अगर वो मुझे सुन पा रहे हैं तो। हामिद खान साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, PTI से ताल्लुक़ और ऑफ कोर्स सीनियर वकील। ये जो ट्रंप साहब की जीत है, नासिर हुसैन शाह साहब, इस पर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी उनको ट्वीट करके मुबारक दी है। अब आप क्या समझते हैं कि उनके आने से PTI की जो उम्मीदें वाबस्ता हैं वो पूरी होती दिखाई देती हैं आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखिए, अब ये खुशफहमियों की हद तक तो है, और मैं नहीं समझता
کہ اس طرح کا وہ کوئی عمل نقل جو ہوگا ان کی طرف سے ہوگا کہ وہ یہاں پہ آئیں. آپ نے دیکھا کہ انہوں نے تو بڑا نیریٹو بنایا امریکہ کے خلاف, اور یہاں پہ جو سائفر لہرایا اور سب کچھ کیا, اور بعد میں آپ نے دیکھا کہ ان کے لابیسٹ بھی وہاں پہ کام کر رہے تھے, اور ایک طرف ایک بات کرتے ہیں, دوسری طرف دوسری بات کرتے ہیں. تو یہ جتنے بھی ممالک ہوں ویسٹ یا یہ, ان کی اپنی پالیسیز ہوتی ہیں. حکومتیں ضرور چینج ہوں گی, کچھ پالیسیز میں ضرور چینج آتا ہے, لیکن اس طرح کے نہیں ہے کہ وہ کوئی یہاں پہ ان کا انٹرفیئرنس ہو جو بھی سلسلے ہیں. یہ خدشہ تو نہیں تھا کہ اس 20-22 منٹ میں قانون سازیاں جو ہوئی ماشاءاللہ, یا یہ فیئر تھا کہ ٹرمپ صاحب آ جائیں گے اور شاید کچھ کر پائیں؟ یہ اس خوف میں تو نہیں قانون سازی اتنی جلدی جلدی کی گئی؟ نہیں. دیکھیں اب یہ ساری وہ قیاس آرائیاں ہیں جن کو یہ سب کچھ کیا جاتا ہے, جن کے تحت ایسا بالکل بھی نہیں. یہ ویسے ہی کافی عرصے سے یہ پروسیس چل رہا تھا, اور یہ ضرور ہوا کہ بہت ساری امینڈمنٹس جو آنی تھیں, جو 26ویں امینڈمنٹس ہوئیں, اس میں کچھ چیزیں نکال دی گئی تھیں جس پہ پھر متفقہ طور پر اس پہ تو سب راضی تھے نا. آپ کو یاد ہوگا جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے یہاں ایک پریس کانفرنس ہوئی جس میں بیرسٹر گوہر صاحب بھی تھے, انہوں نے کہا کہ یہ جو اس وقت یہ جو امینڈمنٹس ہیں جو ہمارے سامنے ہیں ان پہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں, لیکن ظاہر ہے طریقہ کار, ٹائمنگ, وہ ان کی اپنی ایک سیاسی لیکن اس میں بھی بلاول صاحب کی بڑی جدوجہد تھی, بڑے ٹو اینڈ فرو وہ گئے گارڈن میں, بڑے پریشان وہ گھومتے رہے, فون پہ باتیں کرتے رہے. ہمیں اندر کی بات بھی پتہ ہے کہ بلاول صاحب نے بڑی کوشش کی کہ وہ ہر چیز کو مینیج کر سکیں, لیکن جو مینیج نہیں ہوا وہ قانون سازی کے تھرو مینیج ہو گیا. حامد خان صاحب آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ خان صاحب آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی میں نہیں سن پا رہی خان صاحب کو, اور کین وی ٹرائی اینڈ ڈو سم تھنگ پروڈیوسر صاحب کہ ہم سن پائیں؟ یہ مجھ سے آپ پوچھ رہی ہیں؟ جی خان صاحب آپ سے پوچھوں. آپ السلام علیکم سر, تھینک یو فار جوائننگ اس, اور شکر ہے کہ آپ کی آواز آ گئی. میں تو سمجھا تھا وہاں تو آپ کسی اور سے آپ کر رہی تھی, جو آپ کسی اور کا لے رہی تھی, تو میں کیا سمجھوں؟ نہیں, اب میں نے پہلے آپ سے آڈیو چیک کی تھی سر, اس وقت بھی نہیں آ رہی تھی, اب آپ کی آواز آ رہی ہے. سر میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ یہ جو ہم ٹرمپ صاحب کی جیت ہے, یہ عمران خان صاحب کے لیے خوش آئند ہے کہ نہیں؟ وہ تو جواب ہمیں علی محمد خان صاحب کے صورت میں مل گیا, علیمہ خان صاحبہ نے بھی کہہ دیا. اگر آپ اس پہ اپنے تھاٹس دے دیں تو اس کے بعد میں آگے چلوں. جی ٹرمپ کے جیتنے پہ سے آپ پوچھ رہے ہیں خوش آئند ہے یہ عمران خان صاحب کے لیے؟ میں نہیں سمجھتا کہ ٹرمپ جیتنے کا کوئی تعلق پاکستان اور پاکستان کی اندرونی سیاست سے ہے, ہوتا بھی نہیں ہے. یہ تو پالیسیز ہیں جو حکومتوں کی ہیں. اس کے علاوہ سب سے بڑی جو اہم چیز ہے, امریکہ کا پاکستان میں انٹرسٹ لینا, اس کے لیے کوئی نہ کوئی ایسی بین الاقوامی صورتحال ہوتی ہے جس میں کہ وہ دلچسپی رکھتے ہیں, جو ان کے اپنے مقاصد پورے کرنے کے لیے ہوتی ہے. تو اس لیے کوئی یہ سمجھتا ہے کہ کوئی صدر کسی اندرونی سیاست میں پاکستان کے کسی قسم کی بھی مداخلت کرے گا یا اس کو کوئی دلچسپی ہوگی, تو میرا خیال میں وہ غلط فہمی ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا یہ فرمائیے گا سر کہ میں ابھی یہی ہم بات کریں آئینی ترمیم کی, میں نے بات کی تھی اپنی انٹرو میں. اب وہ جو 26ویں آئینی ترمیم تھی جس کو ظاہر ہے پریکٹس پروسیجرز ایکٹ کے تحت جسٹس یحییٰ افریدی سے کہا گیا, جسٹس منیب نے بھی, جسٹس منصور نے بھی, کہ ہم جو ہے 26 امینڈمنٹ کے لیے فل کورٹ بینچ بنائیں. پھر وہ نہیں ہوئی میٹنگ, تو پھر منصور علی شاہ صاحب, منیب اختر صاحب نے یہ 31 تاریخ کو میٹنگ خود کر کے اس کو 4 نومبر کو فل کورٹ کے آگے 26ویں ترمیم کے لیے کے خلاف جو پٹیشن ہے اس کو سننے کے لیے یہ بینچ بنایا تھا. لیکن اب وہ شاید نہیں ہو پائے گا. اب آئینی بینچ بن گیا ہے. اس کی ایک تو تشکیل پہ آپ کو اعتراض ہے کہ جسٹس یحییٰ افریدی اس کا حصہ نہیں ہے, اور یہ بھی کہ اب ان کے لیے بھی ایک الگ کمیٹی بن گئی ہے, جسٹس امین الدین, جسٹس جمال, جسٹس محمد علی مظہر صاحب. تو یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ٹائپ ہے کہ کون سے کیسز کیسے کرنے ہیں. تو یہ کچھ کانفلکٹ آف انٹرسٹ نظر آ رہا ہے آپ کو؟ آئندہ انصاف کے تقاضے پورے ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں؟
دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ آئینی بینچ جو ہے یہ ڈسپیوٹڈ ہے جی کیونکہ یہ 26 ترمیم کا ایک شاخسانہ ہے. چونکہ پوری 26 ترمیم چیلنج کی ہے ہم نے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو سننا جو ہے پوری کورٹ کا کام ہے، کیونکہ اس سے پہلے جب 21 ترمیم چیلنج ہوئی تھی تو پورا 17 ججز جو فل کورٹ تھی اس کا بینچ بنایا گیا تھا اور اس نے سنا تھا. تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ 26ویں ترمیم کے لیے اتنا بڑا بینچ نہ بنے، یعنی پوری کورٹ کا بینچ نہ بنے. جہاں تک وہ جو آئینی بینچ کی بات ہے وہ تو اس کا حصہ ہے. اب اگر 26ویں ترمیم جو ہے وہ نل اینڈ وائڈ ہو جاتی ہے تو ظاہر ہے یہ جو ہے بینچ بھی ختم ہو جائے گا. اچھا جسٹس ناصر حسین شاہ صاحب، یہ اب ظاہر ہے آئینی بینچ بن گیا ہے، ٹھیک ہے، آئینی کورٹ نہیں بنا، آئینی بینچ بن گیا ہے، اس پہ ظاہر ہے کہ بحث ہو سکتی ہے کہ ٹھیک ہے یا غلط طور پہ بنایا گیا. لیکن اب اس آئینی بینچ کے آگے 26ویں ترمیم کا جو پٹیشن ہے جو اس کے خلاف ہے وہ لگائی جائے گی، جس کا وجود کویسچنیبل ہے وہ سنے گا. یہ آپ کو ڈز دیٹ میک سینس ٹو؟ دیکھیں، حامد علی خان صاحب کا بڑا احترام ہے، میرے محترم ہیں، ہمارے بڑے سینئر ہیں. ان کی اپنی رائے جو بھی ہے وہ ان کا حق ہے، ہم ان کی رائے کا احترام کرتے ہیں. لیکن دیکھیں، یہ آئینی ترامیم یا دیگر چیزیں ہوئیں اور آئینی بینچ بنا، ہم تو آئینی عدالتوں، آئینی کورٹس کے اس میں تھے. میثاق جمہوریت ہو یا پاکستان پیپلز پارٹی کا جو منشور ہو، اس میں ان سب چیزوں کا ذکر ہے. میں صرف اتنا مؤدبانہ گزارش کرنے کی جسارت رکھتا ہوں کہ یہ جو اس وقت جو بھی عدالتوں کا نظام تھا، کیا سب لوگ اس سے مطمئن تھے؟ وہ جو ایک تحریک چلی تھی جسٹس افتخار چودھری صاحب کے لیے، اور جس میں سب نعرے لگاتے رہتے تھے کہ جی یہ کامیاب ہوگی تو ریاست ہوگی ماں کی جیسی، تو کیا ہوا؟ وہ مل ایشو یہ ہے کہ اب ایک چیز آئی ہے، چلنے دیں. اور آپ نے ایک چیز اور بھی دیکھی ہوگی، یہ جو بڑا ایک پھر وہ جو پی ٹی آئی کا ایک وہ لوگ ہیں جس میں ظاہر ہے محترم حامد علی خان صاحب نہیں ہیں یا ان کی سینئر کیڈر نہیں ہے، اس میں وہ جو ایک ان کا بریگیڈ ہے، گالم گلوچ بریگیڈ، یا وہ جو ایک ٹرولنگ کرتے ہیں، دیگر کرتے ہیں. تو پہلے تو انہوں نے یحییٰ افریدی صاحب کو بھی نشانے پہ لے لیا جب یہ ان کی نومینیشن ہوئی چیف جسٹس آف پاکستان کے لیے. لیکن آپ نے دیکھا کہ کیا ہوا، ابھی یہ جو ہوئی فیصلہ ہوا، ووٹنگ ہوئی، تو انہوں نے تو ایک ہی اس پہ گئے جس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور دیگر جو جسٹس صاحبان تھے یا جو پی ٹی آئی کے جو تھے وہاں پہ نومینیشن جو تھی ان کی تو ایک ہی سائڈ رہی. تو پھر اب ان کو ضرور احساس ہوا ہوگا کہ ہر چیز میں صرف اس چیز کو لے لینا کہ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی چیز ہوگی. ہماری ریکویسٹ یہ ہے کہ اتنا عرصہ اس طرح کی عدالتیں جو رہی ہیں، اور اب اگر یہ آئینی بینچ بن رہے ہیں تو ان کو دیکھا جائے کہ کیا یہ بہتری کی طرف جاتے ہیں یا نہیں جاتے، اس سے کوئی بہتری آتی ہے جوڈیشل سسٹم میں یا نہیں آتی. پہلے ہی صرف اپنی طرف سے رائے اخذ کر لینا. ابھی جس طرح آپ نے کہا کہ ایک بڑا سامنے سے آ رہا ہے کہ جی خان صاحب جو ہے ابھی ٹرمپ کے بعد یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، ظاہر ہے. لیکن جو سینئر کیڈر ہے ظاہری طور پر نیشنل میڈیا پہ تو آ کے یہ سب لوگ کہتے ہیں کہ جی اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. ہماری بہت مجھے احترام ہے حلیمہ خان صاحبہ کا اور دیگر جو ہیں، انہوں نے تو یہ کھل کے بات کہی ہے، حامد خان صاحب بھی کہہ رہے تھے. لیکن یہ تاثر دیا جا رہا ہے ہر طرف سے. سوشل میڈیا دیکھیں آپ، دیگر دیکھیں گے بس اپنے لوگوں کو کہ جی بس اب مسئلہ حل ہو جائے گا. اور اس سے پہلے بھی جو ایک تاثر دیا جاتا تھا کہ جی ہماری بات ہو گئی، یہ جس میں جو بشرا بی بی صاحب ہیں ان کی ضمانت، لوگ جو ہیں خاص طور پہ ان کے جو اراکین کے ممبر ہیں وہ ان کی طرز سیاست سے بہت رکھتے ہیں. شدت پسندی کی ایک ہے، بدتمیزی کی، انتہا پسندی کی. تو اب وہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو جس طرف یہ لوگ جا رہے ہیں تو وہ اس طرف نہیں جانا چاہتے. تو اب اس کا کیا حل کیا ہوتا ہے کہ وہ ان کو یہ تھپکیاں، تسلیاں کہ جی یہ بات ہو جائے گی کہ
कम से कम वो कोई और फैसला ना करें। अब एक नया सोचा छोड़ दिया जाता है कि जी ट्रंप जो है वो आएगा और आके अपने जिस तरह वो क्या एक ले गए थे असामा बिन लादेन को आके उनके लोग, तो खान साहब को भी अडेला जेल से इस तरह ना निकाल लिया जाए अगर पॉलिटिकली तौर पर नहीं माने। तो ये सिर्फ फिक्शंस और इस तरह की चीजें हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है जो कोई मुल्क भी किसी और में इस तरह की इंटरफेयर नहीं कर सकता। अच्छा, कैबिनेट रीशफलिंग की बड़ी बात हो रही है। हामिद खान साहब शायद प्रोग्राम से पता नहीं उनको आवाज़ नहीं आ रही या क्या है। प्रोड्यूसर साहब देखें, हामिद खान साहब को मरना मैं कंटिन्यू करना चाहूँगी। नासिर हुसैन शाह साहब, अब कैबिनेट रीशफलिंग की बात हो रही थी, उस शहबाज शरीफ साहब कह रहे थे अब करना चाहिए हमें कैबिनेट को रीशफल, तो अब इसमें कोई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना माइंड चेंज करने के मूड में है? बिकॉज जाहिर है जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं वो नायब भी हैं, तो नायब वजीर आजम भी हैं, तो आई थिंक कि थोड़ा सा बांट लेना चाहिए बोझ को, नहीं? देखिए, ये उनका अपना फैसला है। PMLN की गवर्नमेंट है या उनका जो है वो अगर अपनी कैबिनेट में कोई चेंज करते हैं, उसमें इजाफा करते हैं, तो ये उनका फैसला है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई इस तरह का इम्कान नहीं है इस वक्त तक कि वो इसमें शामिल हो, बल्कि मैंने और कुछ प्रोग्राम किए हैं, उसमें तो बड़ा इस तरह के सवालात किए गए कि जी ये जो CEC की मीटिंग बुला ली है और बड़ी स्पेकुलेशंस हैं कि चेयरमैन साहब बहुत नाराज हैं, ये तो दूसरी बातें कर रहे हैं, आप हमें शामिल करा रही हैं फेडरल कैबिनेट में, जो फेडरल एग्जीक्यूटिव है उसमें। तो ये कोई ऐसा सीन नहीं है। ये PML अपने लोग तो बढ़ा सकती है, चेंज कर सकती है, वो उनको इस बात का हक है, या जो लोग उनके साथ इस वक्त कैबिनेट में शामिल हैं, MQM है, दीगर और पॉलिटिकल पार्टीज भी हैं, एक PMLQ है या और लोग हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी का अभी कोई ऐसा फैसला नहीं हुआ। अच्छा, ये बता दीजिएगा जरदारी साहब की जो तबीयत है वो नासाज है, उनकी तबीयत के बारे में बताइएगा, और ये भी कि बिलावल साहब का मौलाना से भी रब्ता हुआ कानून साजी के बाद भी, क्या दरमियान में कोई ऐसी बात हुई है जिससे कि आगे के मामलात कुछ चेंज होते दिखाई देते हैं? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का PMLN के साथ ये जो सिलसिला है, कोई ऐसा वो नहीं है कि खुशी का और बड़ी वो है। आपने देखा कि PDM की गवर्नमेंट के बाद जब इलेक्शंस हुए तो PMLN ने तो हमारे खिलाफ आके यहाँ पे बड़ा सख्त महाज बनाया, जिसमें PMLN भी थी, GDA भी, JUIF, MQM और बहुत सारों को शामिल किया, और इसी तरह दीगर सूबों में भी। लेकिन जब रिजल्ट आया, जिस तरह का रिजल्ट था, लोग ज्यादा तो आज़ाद अरकान थे, हमने तो उनको कहा कि भाई हम आपको सपोर्ट करेंगे, आप बना लें। उनका तो एक ही जवाब था। फिर जाहिर है जमहूरियत की बेहतरी के लिए, पार्लियामेंट को मजबूत करने के लिए हमने PMLN का सपोर्ट किया। ये कोई वैसे कोई वो नहीं है कि हमारा कोई खुशी वाला कोई सिलसिला था, लेकिन क्योंकि अगर हम ना करते तो गवर्नमेंट फॉर्मेशन ना होती, और गवर्नमेंट की फॉर्मेशन के लिए इनको नंबर्स चाहिए थे। हमने इनके एग्जीक्यूटिव में शामिल नहीं हुए, तो हमने तो नहीं तो क्या होता, दोबारा इलेक्शन की तरफ जाया जाता। फिर आपके इल्म में है कि क्या 60 दिन 90 दिन में इलेक्शन होते, पता नहीं क्या सिलसिला आता। तो हमने तो इस वजह से इनको सपोर्ट किया। और बहुत सारे इश्यूज हैं हमारे इनके साथ, मतलब लेकिन हम एक्सटेंशंस हैं, ये जो एक्सटेंशंस हुई उसमें आप सपोर्ट करते हैं, मतलब सारी चीजों में तो सपोर्ट ही किया है, तो नाराजगी क्या है फिर? अब कैबिनेट का भी हिस्सा बन जाए, बाकी पीछे रह क्या गया है? देखिए, बहुत सारे इश्यूज होते हैं जिन पे पर्दा डला हुआ है, जिन पे पर्दा डाल दिया आपने। बातें जाएंगी जी। नहीं, पर्दा नहीं डाला, लेकिन देखा जा सकता है। और आपने एक चीज कही कि चेयरमैन साहब ने बहुत ज्यादा मेहनत की, तो बिल्कुल उन्होंने की। हमने तो अपने मिसाक जमहूरियत मंशूर अपने या हमारे आईनी जो चीजें उनके लिहाज से की, चेयरमैन की वजह से ही इस तरह के ये सामने आए अमेंडमेंट जिसपे सबको मुत्तफिक थे और कोई एतराज नहीं हुआ। तो ये तो हमारी एक कामयाबी थी। चेयरमैन साहब ने तो बात की। आपने प्रेसिडेंट साहब की सेहत के बारे में पूछा, अल्हम्दुलिल्लाह वो बिल्कुल ठीक है। मोच है उनके पाँव में। वो जिस दिन वहां पे पहुंचे हैं तो एक दो जो स्टेप्स हैं सीढ़ियों के वो मिस हो गए थे, तो पाँव डायरेक्ट नीचे गया, तो वो मोच है। वो डॉक्टर्स ने कुछ अरसे के लिए आराम का उन्हें कहा है, लेकिन वो बिल्कुल ठीक है। मैं अभी 2 दिन पहले
बल्कि 3 दिन पहले मेरी मुलाकात भी हुई, मैं गया था वहाँ पे और माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है वो, I लेकिन hope that जाहिर he है remains in the best of पाँव में health. फ्रैक्चर तो है, बोझ तो है। चले अल्लाह करे जल्द उनको सेहतयाबी मिले। जरा अब रशीद साफ़ी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। रशीद साफ़ी साहब, आई नो कि आपका भी लीगल बैकग्राउंड नहीं है, मेरा भी लीगल बैकग्राउंड नहीं है, लेकिन फिर भी मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँगी। ये जो आइनी बेंच फॉर्मेशन हुई है हमारे नीचे, जब हम ट्रम्प साहब को जीते हुए देख रहे थे तो यहाँ पे अलग मामला चल रहे थे, तो ये आइनी बेंच सुनेगा अब वो जो जिसका वजूद, जिसका शाखसाना आइनी बेंच है, वही 26वीं तरमीम की पटिशन सुनेगा। आपको लगता है ये ज़रा कुछ मज़ायका है इस बात में? शुक्रिया सनब। जाहिर है इसी बेंच ही ने सुनना है, क्योंकि 26वीं आईनी तरमीम अगर उसको हम कहते हैं तो ये बेंच बना ही आईनी मामलात के लिए है, और ये पीपल्स पार्टी समेत तमाम बड़ी सियासी जमातों का बहुत दीरीना मुतालबा था कि आईनी कोर्ट का क़याम हो, और इसमें पीपल्स पार्टी ने भरपूर किरदार अदा किया। अगर मैं ये कहूँ कि पीपल्स पार्टी ही की मरहूम मिन्नत ये कानून साजी मुमकिन हुई तो गलत नहीं होगा। मौलाना साहब को राम करना हो या फिर पार्लियामान की राहदारियों में जो नेशनल असम्बली और सेनेट की राहदारियाँ है उसमें बिलावल भुट्टो साहब की और उनकी टीम की जो सरगर्मियाँ है वो अब तारीख का हिस्सा बन चुका है। और वाकई ये मेरे ख्याल में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का पहला बड़ा सियासी मार्का था जो उन्होंने सर किया। अब अगर इससे पीपल्स पार्टी इनकार कर रही है, अगर इसमें कोई सुकम है, तो जिस तरह पहले कहा जा रहा था कि, और अब भी कहा जा रहा है कि आईन ये कोई लॉक चीज नहीं है, और पीपल्स पार्टी का तो वैसे भी ये दीना मौक़िफ़ है कि तो आईन में जो है तरामीम वक्त के साथ साथ होनी चाहिए, और वाकई ये कोई कुरानी सहीफ़ा, आसमानी सहीफ़ा नहीं है। इस पर वक्त के साथ तब्दीलियाँ हो सकती है, 27वीं आईनी तरमीम भी आ सकती है और इसके बाद भी मज़ीद तरामीम हो सकती है। तो ये चीज़ें तो अपनी जगह पे है। जो आपका सवाल है वो ज़ाहिर है उसी बेंच ने इसको सुनना है। गोचे जो सीनियर जज साहिबान हैं उनकी आरा और उनकी रिजर्वेशन, उनके खतूत और उनके रिमार्क्स अपनी जगह पे है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो फरमा रहे हैं, जस्टिस मुनीब साहब जो दुहाइयाँ दे रहे हैं, ये मेरे ख्याल में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का पीछा काफ़ी मुद्दत तक ये आवाज़ें करती रही है। जिस तरह पीटीआई जो है वो बंदियाल कोर्ट और उसके बाद साकिब निसार कोर्ट की जो असरात है उससे अपने आप को ना बाहर निकाल सकती है, ना उनकी सपोर्ट और उनके जो झुकाव था उससे वो इनकार कर सकते हैं। तो इस वक्त भी ये पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और इसके अलावा जेयूआई और बाकी तमाम पार्लिमानी जमातें, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि पीटीआई ने भी खामोश तौर पर इन कानूनसाजी को करने में मदद फराहम की है। उसके बाद जो 6 ऑर्डिनेंस जारी हुए रातों रात, जिसके लिए असम्बली और कौमी सेनेट का इजलास बुलाया गया, उसमें भी पीपल्स पार्टी का किरदार जो था, उनके किरदार के बगैर हुकूमत के लिए मुमकिन ही नहीं था कि वो 6 ऑर्डिनेंस पास करती, जिसपे तमाम अफवाज पाकिस्तान के तमाम सरबराहान की मुद्दत की मुलाजिमत की तौसीह, सुप्रीम कोर्ट की जजों की तादाद में इजाफा, हाई कोर्ट इस्लामाबाद की जजों की तादाद में इजाफा और इस किस्म की कई और कानून साजियाँ जो है वो शामिल है। अब चूंकि ये चीज़ें हुकूमत की ज़रूरत थी और पीपल्स पार्टी ने इस पूरे खेल में, चाहे मजबूरी के आलम में या किसी मुस्तकबिल की स्ट्रेटजी के पस मंज़र में ये किरदार अदा किया है, तो पीपल्स पार्टी जिस तरह 18वीं आईनी तरमीम का हम उनको क्रेडिट भी देते हैं, स्पेशली जो छोटे सूबे हैं जिससे मेरा ताल्लुक है, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के अवाम सदर जरदारी साहब और पीपल्स पार्टी के ताहाल मशकूर है। और अब भी 18वीं आईनी तरामीम के खिलाफ जो है साजिशें बंद नहीं हुई है और किसी वक्त उनको वापस लिया जा सकते, तो हम मशकूर भी है और क्रेडिट भी देते पीटीआई का। अगर पीपल्स पार्टी या कुछ जमहूरी कुव्वतें ये समझती हैं कि 26वीं आईनी तरामीम और उसके बाद 6 ऑर्डिनेंस का जो निफाज है उसमें अगर जमहूरियत को या जो पार्लिमानी इदारे हैं या फिर जो हमारे और जो कौमी इदारे हैं, अगर उनको कोई नुकसान पहुंच सकता है या सियासी जमातों को मुस्तकबिल में उससे कोई मुश्किल पेश आ सकती है,
تو اس میں پیپلز پارٹی برابر کی ذمہ دار ہوگی، چاہے مجبوری کا عالم ہو. ہم نے پیپلز پارٹی کے مجبوری کے عالم بھی دیکھے. ذوالفقار علی بھٹو جب جیل میں تھے تو اس سے بڑی مجبوری کیا ہو سکتی ہے؟ مظلوم شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ نے جب اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا تو اس سے بڑی مظلومیت اور اس سے بڑی مجبوری کیا ہو سکتی ہے؟ مشرف ان کو چیخ چیخ کے کہہ رہے تھے کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے، لیکن انہوں نے جمہوریت پہ سمجھوتا نہیں کیا، اور جو جمہوریت کی ضرورت تھی اس وقت وہ آئی اور ڈٹی رہی، کھڑی رہی. اس وقت بھی پیپلز پارٹی کی قیادت کو اگر یہ ٹھیک ہے تو پھر یہ مانے کہ یہ جو 26ویں آئینی ترامیم ہے یہ ان کا کارنامہ ہے. یہ 6 آئینی ترامیم ہے جس پہ یوسف رضا گیلانی صاحب نے دستخط کر دی ہے. قائم مقام یہ جو آرڈیننس ہے یہ قائم مقام صدر صاحب جو ہے، تو یا تو اس کو مانے کہ یہ کام انہوں نے ٹھیک کیا ہے، اگر کام غلط کیا ہے تو پھر پیپلز پارٹی اپنی نظریے سے ہٹ چکی ہے. اس پہ ان کو نظر ثانی کرنی پڑے گی. اور اب جو دوست فرما رہے تھے پیپلز پارٹی کے، ان کی بات مجھے بڑی اس سے خوشی ہوئی کہ صدر آصف علی زرداری صاحب کی صحت بحال ہے، لیکن ہمیں تو بتایا جا رہا ہے، چین کی حکومت کو بتایا جا رہا ہے کہ ان کا بہت شدید فریکچر ہے. میری کچھ چینی ذرائع سے بات ہوئی تھی، وہ منتظر تھے صدر صاحب کے آنے کے لیے اور پورے انتظامات ہو چکے تھے. پھر اس کے بعد بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جانا تھا. بہت مشکل سے ان کی پروٹوکول کے لیے چینی حکومت نے جگہ بنائی، کیونکہ وہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین تو ضرور ہے، لیکن پروٹوکول وائز سی ایم بلوچستان اور سی ایم سندھ کے لیے تو چین تیار تھی کہ ان کا پروٹوکول جو ہے اسٹیٹ لیول پہ ہو، لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب کے لیے بہت بمشکل انہوں نے اسٹیٹ گیسٹ کے طور پر ان کی جو ہے مہمان نوازی کا رستہ نکالا، لیکن پھر ان کی طرف سے بھی انکار ہو گیا ہے. اب 1 مہینہ ڈیلے کی بات ہو رہی ہے. تو چین ان چیزوں کو، یہ تمام جو صورتحال ہے، جس طرح پیپلز پارٹی کے رہنما خود کہہ رہے کہ صدر زرداری صاحب اتنے زیادہ نہیں ہے الحمدللہ، اور ان کی پیر میں صرف موچ ہے، تو وہ چیزیں چین اس کو شک کی نگاہ پہ دیکھ رہی ہے. اور آپ جانتی ہے کہ عالمی تناظر میں اس وقت جسٹ کل اور آج بھی 2 چینی باشندے زخمی ہوئے ہیں. ہم کتنوں کے لیے معافی اور مانگیں وہ گے؟ سندھ میں جو سیکورٹی گارڈ نے جو حملہ کیا ہے اس پہ بھی چین جو ہے بہت زیادہ پریشان ہے. سندھ حکومت سے بھی ان کا مطالبہ ہے. خود وزیر اعظم صاحب کو یقین دہانیاں کرنی پڑی، لیکن بیجنگ کو اب اسلام آباد کی یقین دہانیوں پہ یقین نہیں ہے. اور رہی صحیح کثر اس دن جو ہمارے وزیر خارجہ ہے اسحاق ڈار صاحب نے اسلام آباد میں ایک تقریب میں جو چینی سیکورٹی کے حوالے سے جو بہت ہی غیر ذمہ دارانہ بیان دیا، اس نے پورا کر دیا. جو چینی روایت کے برخلاف چینی سفیر نے اٹھ کے کڑے ہو کر تردید کی اسحاق ڈار صاحب کی کہ نہیں، چینی سیکورٹی جو ہے صدر شی جی پنگ کی سب سے پرائم وہ ہے خواہش ہے، اور ہماری جو انویسٹمنٹ اور بی آر آئی اور سی پیک سے زیادہ ہمیں چینی سیکورٹی عزیز ہے چینی باشندوں کی. تو یہ تمام چیزیں جو ہے میں اس میں آپ نے کافی ساری باتیں کی ہیں. رشید صافی صاحب، آئی تھنک ناصر حسین شاہ صاحب رسپونڈ کرنا چاہ رہے ہیں، اگر آپ 1 منٹ ان کی بھی سن لیں. جی ناصر صاحب. جی پلیز. جی دیکھیں، میرے بڑے محترم ہیں شیخ صاحب اور انہوں نے بہت اچھی باتیں کی، لیکن جو فریکچر یا موچ جو پریزیڈنٹ صاحب کی ہے وہ تو ایک حقیقت ہے نا. اب ظاہر ہے ان کو آرام کا مشورہ دیا گیا. کیا وہ اچھا لگتا کہ کسی ملک کا پریزیڈنٹ جو ہے وہ ویل چیئر پر دوسرے ملک کے پریزیڈنٹ سے مل رہا ہے، وہاں کے پرائم منسٹر سے مل رہا ہے، یا جو ان کی تھیں وہاں پہ انگیجمنٹس، میں خود اس کا حصہ ہوں، میں نے بھی جانا تھا ان کے ساتھ کیونکہ ہمارے ایم او یو تھے، انرجی ڈپارٹمنٹ، گیسیفیکیشن کا تھا، 1-2 اور ہمارے بڑے تھے، جس طرح صحیح کہہ رہے ہیں کہ سی ایم سندھ بھی تھے، سی ایم بلوچستان، اور بھی لوگ جا رہے تھے. تو وہ مناسب نہیں لگ رہا تھا کہ پریزیڈنٹ جو ہیں وہ ویل چیئر پہ ملتے جائیں یا وہ بیساکھی کا سہارا لیں، یا تو اس لیے ان کو آرام کا مشورہ دیا ہے ڈاکٹرز نے، اور جیسے ہی وہ ٹھیک ہوتے ہیں تو ہمارا وہی پروگرام ہے. دوسری بات جو انہوں نے کہی وہ میرے خیال میں ان کو کسی نے غلط انفارمیشن دی کہ چیئرمین صاحب کا بڑی مشکل سے وہاں پہ انہوں نے اوکے کیا. ایسا بالکل نہیں ہے. سب کے علم میں ہے کہ چیئرمین صاحب کی جو ایکٹیویٹیز تھیں وہ علیحدہ سے ساری تھیں، سوائے 1-2 میٹنگز وہ تھیں جس میں وہ پریزیڈنٹ صاحب کے ساتھ تھے. اور وہاں کی جو پولیٹیکل پارٹی ہے
ان کا اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک بہت پرانا تعلق ہے. میں پہلے بھی اس ڈیلیگیشن میں جا چکا ہوں جو ان کی پولیٹیکل پارٹی کی طرف سے دیا گیا تھا, جس میں شہری رحمان صاحبہ بھی تھیں, ہمارے اور دیگر سینئر لوگ تھے. بڑا پرتپاک ان کا تھا, انہوں نے خیر مقدم کیا اور بڑی ہماری ہائی اس پہ میٹنگز تھیں. تو ایسا نہیں ہے, بلکہ میں آپ کو ایک مزے کی بات اور حقیقت بتاتا ہوں کیا ہوا. یہ جب پروگرام ہمارے پاس آئے پریزیڈنٹ صاحب کا, ظاہر ہے میں بھی اس میں شامل تھا تو مجھے بھی وہ کاپی ملی, تو سی ایم صاحب اور ہم دونوں ساتھ بیٹھے وہ پروگرام دیکھ رہے تھے. تو جو پریزیڈنٹ صاحب کا پلان تھے, پروگرام تھے, شنگھائی کے 2 دن اور 2 دن بیجنگ کے, تو بڑے وہ سلیکٹڈ پروگرام تھے نا, کوئی صبح کو ایک, پھر بعد میں ایوننگ میں, یا ایک دن میں ایک دن تھا جس میں 3 ان کے پروگرام تھے, باقی سب ٹھنڈ پروگرام تھا نا. پریمیئر سے ملنا تھا, پرائم منسٹر صاحب سے, پھر بیجنگ میں پریزیڈنٹ سے, کچھ اور ڈیلیگیشن سے انہوں نے ملنا تھا. تو ہم دونوں سی ایم صاحب اور ہم کہہ رہے تھے بڑا آرام دہ ہے. پریزیڈنٹ کے پروگرام کے بعد چیئرمین صاحب کا اسکیڈول جو تھا وہ آیا تھا, ان کا پورا دن بزی. بہت سارے پروگراموں میں پریزیڈنٹ صاحب کے ساتھ نہیں تھے, لیکن ہمارے جو ڈیلیگیٹس تھے ان کے ساتھ تھیں کہ وہ ان کے ساتھ رہیں گے. جو ان کی پولیٹیکل وہاں پہ کمٹمنٹ تھی, جو انہوں نے ملنا تھا, تو وہ جو گیپ تھا پریزیڈنٹ صاحب کی میٹنگز کے بعد کا, وہ پورا فل تھا. مطلب صبح بریک فاسٹ سے شروع ہو ڈنر تک ہمیں کوئی اس میں فرصت نہیں تھی. تو ایسا بالکل نہیں ہے کہ کوئی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا بڑی مشکل سے اور کوئی ہماری طرف سے منت سماجت ہوئی ہے تو انہوں نے کوئی ان کو رکھا ہے. حالانکہ یہ ان کی طرف سے تھا, بہت پرانا پروگرام تھا چیئرمین صاحب کا پولیٹیکلی طور پر وہاں جانے کا, لیکن یہ اچھا ہوا کہ ساتھ ہی جا رہے تھے تو انہوں نے اس کو کلب کر دیا کہ دونوں ساتھ ہی جائیں. تو ہمارا بڑا اچھا تعلق ہے چائنا کی جو پولیٹیکل لوگ ہیں ان کے ساتھ بھی. لیکن کس حیثیت میں جائیں گے بلاول بھٹو زرداری چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی؟ اس لیے جائیں گے کہ اور اس لیے جائیں گے کیونکہ وہ کولیشن پارٹنر ہے لیکن کابینہ کا حصہ نہیں ہے, اس لیے جائیں گے کہ وہ ترمیموں میں, ترامیم میں اور مطلب اور چیزوں میں حصہ لیتے ہیں. مطلب ہی از ناٹ فارن منسٹر, ہی ڈزنٹ ہیو اے پورٹ فولیو, تو وہ کیوں جائیں گے؟ ہمارے ہاں ایک سمپل سی کہاوت ہے کہ کسی نے کسی کو لیلا مجنو کی کہانی سنائی تو اس نے بعد میں پوچھا کہ لیلا عورت تھی یا مرد تھا. یہ میں اتنی دیر سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ پولیٹیکل کمٹمنٹ ہے ہماری. وہ ایز اے چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی جائیں گے, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری, وہ کوئی کولیشن گورنمنٹ کے اس میں نہیں جا رہے. سمپل سی بات ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا, سمپل سی بات ہے. ویسے رشید صاحب اتنی ہی سمپل بات ہے. جی میرے خیال میں ناصر صاحب تو بہت طریقے سے اور سلیقے سے بات کرتے ہیں اور ان کو گفتگو کا سلیقہ بھی آتا ہے. ہم اسی چیز کے تو مداح ہیں ان کے. جی مزہ آتا ہے ان کے سننے میں. میں جو آپ کو بتا رہا ہوں بہت ذمہ داری سے بتا رہا ہوں, میں یہ نہیں کہتا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو انہوں نے ویلکم نہیں کیا, چونکہ ان کو یہ مشکل درپیش تھی. جس طرح آپ کا سوال تھا, یہ میں بہت ذمہ داری سے بیجنگ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ ان کو یہ مشکل درپیش تھی کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو اگر وہ میکسیمم بھی پروٹوکول دے سکتے تھے تو وہ یہ تھا کہ وہ ایک سیاسی جماعت کے یہاں پہ سربراہ ہے اور پاکستان کے سابق وزیر خارجہ ہے. لیکن جو ہمارا دفتر خارجہ اور اسپیشلی جو پیپلز پارٹی کی جو اصرار تھا جو وہاں پہ کنوے کیا گیا تھا, ان کو ایک کرنٹ جس طرح ڈیلیگیٹس پریزیڈنٹ کے ساتھ جو ہوتا ہے اس میں ان کو ایک وزیر خارجہ کے لیول پہ ان سے تقاضا کیا جا رہا تھا. اس کی تھوڑی سی وہ ان کو مشکل پیش آئی کیونکہ چین کا جو ہے اپنا ایک پروٹوکول سسٹم ہوتا ہے. پھر انہوں نے اکاموڈیٹ کر دیا. بالکل ناصر صاحب جو ہے بالکل درست کہہ رہے ہیں. لیکن میرا یہ اگر یہ صرف پارٹی کے لیول پہ یہ ایک ڈیلیگیشن جا رہا تھا تو اس میں تو ان کے پاس ایجنڈا آ چکا تھا, گوچہ یہ نہیں جا سکے. لیکن پیپلز پارٹی تو اس بات سے بخوبی آگاہ ہے کہ وہاں پہ بہت سارے مایوز ہونے تھے, بہت سارے ان کے وہاں پہ سرکاری لیول پہ بات ہو رہی تھی. فیڈریشن کے 2 اکائیوں کے چیف ایگزیکٹو اس
विजिट में शामिल थे। मुझे नहीं पता कि खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर साहब उसमें शामिल थे या नहीं, लेकिन कम से कम इस हद तक तो खुद नासिर साहब फरमा रहे हैं कि सिंध के गवर्नर और बलूचिस्तान के सिंध के सीएम और बलूचिस्तान के सीएम इनके हमरा उन्होंने जाना था। तो मेरे ख्याल में ये एक सरकारी वफ्द था जो चीनी एम्बेसी ने हमें बताया है, और जो वहाँ पे जो बीजिंग से और शंघाई से जो फुदान में इनको अगर एजेंडा इनके पास था तो इनको पता होगा कि इनका पहला जो एंगेजमेंट थी फुदान यूनिवर्सिटी शंघाई में, इनकी पहली इंटरेक्शन थी। फिर वहाँ पे इंटरनेशनल एक्सपो कॉन्फ्रेंस जो इम्पोर्ट का जो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है उसमें उन्होंने शिरकत करनी थी, बहुत सारी चीज़ें और भी करनी थी। लेकिन मैं इस बात पे कि जिस तरह पीपल्स पार्टी खारजा ताल्लुकात के हवाले से किसी तज़ब्ज़ुब का शिकार है, शायद जरदारी साहब कुछ और सोच रहे होते हैं और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कुछ और शायद उनका कोई उनकी सोच हो, लेकिन चीन के सतह पे ये तासुर कम से कम उनके थिंक टैंक के लेवल पे, गोची दफ्तर खारजा के लेवल पे मैं ये बात नहीं कर रहा, या किसी एम्बेसी के उस पे ये लेवल पे बात नहीं कर रहा, लेकिन वहाँ का जो थिंक टैंक है वो इस बात को शक की निगाह से देख रहे हैं कि जरदारी साहब का अचानक दौरा मुलतवी होना और उनकी जो फ्रैक्चर है, अल्लाह करे कि वो जल्द अज जल्द बेहतर हो और वो जल्द अज जल्द चीन का दौरा करे, क्योंकि इस मौके पे हम चीन की हमायत या चीन की नाराजगी को मोल नहीं ले सकते। दूसरे सिंध में जो हमले हो रहे चीनियों पे, उस पे बहुत ज्यादा तशवीश है, और बलूचिस्तान में तो ऑलरेडी हो रहे थे, केपी में भी ऐसे हमले हुए हैं। तो ये सारी चीजें जो है साहब इसको कितना सीरियसली ले रहे हैं वजीर दाखिला भी और आप लोग भी, इसको किस तरह से ले रहे हैं ये जो सिंध में डेफिनेटली जिस तरह से हमले हो रहे हैं चीनी बाशिंदों पर? जी बिल्कुल, इनको बहुत सीरियसली लिया गया है फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से भी, और जाहिर है हमारी सिंध प्रोविंशियल गवर्नमेंट की तरफ से, और वो सारी तहकीकात हो गई हैं, सब वो लोग उसमें से पकड़े भी गए हैं, और दीगर भी इनकी सिक्योरिटी के लिए प्रॉपर तरीक़ेकार जो है उसको अडॉप्ट किया गया है ताकि ऐसी कोई जो चीज़ है वो ना हो। तो दूसरी मैं सिर्फ काफ़ी बातें हैं इस तरह की कि जिन पर कमेंट किया जा सकता है, लेकिन जाफी साहब हमारे सीनियर हैं, मैं उनका बड़ा अदब करता हूँ। तो ये अदब आप लोग एक दूसरे का अदब ही करते रहेंगे तो प्रोग्राम कैसे होगा? थोड़े अदब आदाब से आगे बस आप देखें, आप भी, आपका प्रोग्राम जो है वो हमेशा अच्छा रहता है क्योंकि आप लगाई बुझाई नहीं करती, कोशिश करती हूँ लड़वाने का काम नहीं करती। मैं वैसे सवाल का जवाब, अच्छा रावी चीन लिख रहा है कि नहीं? रावी चीन लिख रहा है कि नहीं ये बता दें। एक मैं जी बिल्कुल रावी जो है वो चीन ही चीन लिख रहा है, ठीक है। और आपके इल्म में है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और खास तौर पर प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब जब पहले टेन्योर में थे तो उनके सबसे ज्यादा विजिट जो है वो चाइना के थे, और सीपैक का तो बाद में चले मुआहदा हुआ, लेकिन उसका जो स्टार्ट था वो प्रेसिडेंट साहब ने किया। किस तरह किया कि गवादर को सिंगापुर और दीगर वो जो जिनके पास था लेके चीन के हवाले किया, जिसके बाद ही सीपैक शुरू हुआ या दीगर ये जो इतनी इन्वेस्टमेंट आई या जो प्रोजेक्ट आए, ये उसी वजह से था कि गवादर उन्होंने चीन के हवाले किया। मतलब वहां पे जो उनके साथ आस्का बिला हारिस सेड टुडे कि फाइट जो है वो भी ख़त्म नहीं हुई है, सिर्फ लंबी हो गई है, तूल पकड़ ली है और अभी तक फाइट बरकरार रखनी चाहिए। और उन्होंने ये भी कहा नेवर एवर गिव अप, लेकिन हमें कभी कभार गिव अप करने का दिल चाहता है। मे बी वी विल सी यू नेक्स्ट वीक और मे बी यू वॉन्ट। इंशाल्लाह आप अपना ख्याल रखिए, खुदा हाफ़िज़।